नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। बड़े से पाक हिंद के अंदर मुसलमानों का जो मिडल फेज का इरा है, जिसके अंदर वो अपने हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का एक तसव्वुर जो है वो हासिल करते हुए और उसको महफूज बनाते हुए नज़र आते हैं। उसके जो पहला अहम जो एक वाक़या है, दैट इज़ कॉल्ड द शिमला वफ़द या शिमला डेपुटेशन। ये 1906 का जो एक अमल है, और 1905 में तकसीम बंगाल हुई थी, जिसका जो ख़ात्मा हुआ वो एक ऐसे अमल के नतीजे के अंदर हुआ कि जो मुसलमानों के लिए जो है वो कोई पसंदीदा अमल नहीं था। लेकिन शिमला वफ़द ने मुसलमानों के लिए सोच और फ़िक्र के लिहाज से जो है वो एक नया ज़ाविया दिया। दरअसल बरसर पाक हिंद के अंदर अंग्रेज़ों ने जब से इक़्तिदार हासिल किया था, तो इक़्तिदार हासिल करने के बाद उनको एक जो रियलिस्टिक जो अप्रोच उनके अंदर नज़र आई कि उन्हें ये एहसास हो गया था दैट वाज नॉट पॉसिबल फॉर द ब्रिटिशर टू लेजिस्लेट फॉर द मिलियन ऑफ द पीपल who are indifferent to their government or who have the different culture, different nature of the problem। तो इस तरह कहते हैं वहाँ पर मिलियंस ऑफ लोगों के ऊपर आपने हुकूमत करनी हो, तो उसके नतीजे के अंदर आपको उनके सोच और फिक्र के या मफादात के तहफ़्फ़ुज़ का कोई ना कोई रास्ता भी तलाश किया। इस तरह कहते हैं वहाँ पर उन्होंने जंग आज़ादी के बाद एक मुसलसल अमल इख्तियार किए रखा, जिनमें अगर देखा जाए तो 1861 के अंदर रिफॉर्म का आगाज़ हो जाता है 57 के बाद, जस्ट आफ्टर 4 ईयर। फिर इसी तरह वो 1885 के अंदर एक तंजीम तश्कील दे देते हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस। फिर 1892 का रिफॉर्म्स एक्ट हिंदुस्तान के अंदर नजर आता है। तो यहाँ पर एक हमें कॉन्टीन्यूटी नजर आती है, और इसके अंदर जाकर जो सबसे अहम स्टेप हमें नजर आता है, जो शिमला वफद को तसलसल का एक सबब बनता हुआ नजर आता है, वो एक 1906 के अंदर वाइसराय लॉर्ड मिंटो ने जो है वो अपनी एक एग्जेक्टिव कमेटी की जो अरकान पर मुश्तमिल जो है वो एक स्पेशल कमेटी तश्कील दी, जिसका बुनियादी टास्क ये था कि वो मुख्तलिफ तबकों के साथ और मुख्तलिफ हिंदुस्तान के नुमाइंदगी का तस्वर रखने वाले ग्रोहों के साथ जो है वो एक मुलाकात करे या उनसे मुशावरत करे, उनकी मुआवनत तलब करे, और इस तरह को एक ऐसा लाहे अमल तैयार करे या एक ऐसा प्लान बनाए जो हिंदुस्तान के लोगों के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की अक्कासी करता, ताकि उसके नतीजे के अंदर जो है वो अंग्रेज़ जो है वो हालात वाक़यात का एक जायज़ा लेते हुए और अपनी हुकूमत को ज़्यादा बेहतर नज़्म व नस्क़ का एक तस्वर देने के लिए जो है वो कोई अमली मनसूबा जो है वो तश्कील दे सके। चूँकि लॉर्ड मिंटो ने जो है एग्जेक्टिव कमेटी बनाई थी, उसमें सिर्फ उन्हीं लोगों को लिया गया था जो उसकी एग्जेक्टिव काउंसिल का मेंबर थे, तो उसमें मुसलमानों की नुमाइंदगी का कोई तस्वर ऐसा नहीं पाया जाता। इस तरह जो एग्जेक्टिव कमेटी थी उसमें जो मुसलमानों की नुमाइंदगी नहीं थी, इसलिए उनकी सोच और फिक्र को जो है वो एक मंसूबे की शक्ल देने के लिए जो है मुसलमानों की सोच को उन तक मुंतकिल करना बहुत ज़रूरी था। तो इस मकसद के लिए जो है वो जब जॉन मॉले ने वाइसराय ने अपने सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर हिंद के साथ जब एक मंसूबे का तस्वर दिया कि वो अनकरीब जो है वो एक हिंदुस्तान के लिए इस्लाहात का नया प्रोग्राम जो है वो देने के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो इस जॉन मॉले की इस नई इस्लाहात के ऐलान के बाद ये नागुज़ीर हो गया था कि मुसलमान भी अंग्रेज़ों के आइंदा किसी रिफॉर्म जो प्लान है या रिफॉर्म एजेंडा है मैनिफेस्टो के तौर पर या एक एक्ट के तौर पर वो नाफिज करें, उसके अंदर मुसलमानों की सोच और फिक्र को भी जो है वो अमल दखल जो है वो हासिल होना चाहिए। इस मकसद के नवाब मोहसिन मलिक ने जो प्रिंसिपल थे आर्चबोल्ड अलीगढ़ कॉलेज के, उनसे रब्ता किया, उनसे जो है वो एक मुआवनत का एक तस्वर जो है वो किया। उन्हें एक ऐसा एक अमल जो है वो तश्कील दिया गया, जिसके नतीजे के अंदर मुसलमानों का एक 35 रुकनी जो वफद है नवाब मोहसिन मलिक की क़यादत के अंदर जाकर जो है वो वाइसराय से जाकर शिमला के अंदर मिलता है। तो दैट मीटिंग बिकेम एन हिस्टोरिकल वन दैट इज़ कॉल्ड द शिमला वफद। अब यहाँ पर जाकर जो वफद वहाँ पर गया था, तो वहाँ का बुनियादी मकसद मुतालबात को मनवाना नहीं था, बल्कि उनका बुनियादी मकसद जब वो इनपुट देना था जो आइंदा जो है वो अंग्रेज़ों के किसी भी मंसूबे के अंदर जो है वो शामिल किया जाता, कि यानी कि मुसलमान इनपुट देना चाहते थे ताकि आउटपुट जो अंग्रेज़ों की तरफ आए वो उस सोच और फिक्र के अक्कासी का कोई मंजर हो। तो इसके अंदर जब उन्होंने जाकर अपने मुतालबात के जो ख्वाहिशात का या अपनी ज़रूरियात के उनके अंदर जो बुनियाद रखी, तो उनके अंदर जाकर उन्होंने एक जो बुनियादी तस्वर दिया था कि मुसलमानों को जो है वो मुख्तलिफ जो एग्जेक्टिव काउंसिल्स हैं उनके अंदर उनको
نمائندگی دی جائے، مسلمانوں کو جو ہے وہ آبادی کے لحاظ سے جو ہے وہ مختلف سطح کے اوپر نمائندگی کا جو تصور انگریز قائم کرے، اس کے اندر ان کو نمائندگی کا تصور کہہ دیا۔ سرکاری ملازمتوں کے اندر بالخصوص گیزیٹڈ پوسٹز کے اندر مسلمانوں کو جو ہے وہ ان کے حصہ جو ہے وہ یقینی بنایا جائے۔ اور سب سے جو اہم تصور تھا اس کے اندر وہ یہ تھا جداگانہ طریقہ انتخاب، کہ مسلمانوں کو جو نمائندگی کا تصور حاصل ہو وہ مسلمان سیپرل الیکٹوریٹ کے تصور کے تحت انہیں حاصل ہونا چاہیے۔ تو اسے کہتے ہیں یہ وہ بنیادی تصورات ہے جس کی بنیاد کے اندر جا کر مسلمانوں کو جو ہے وہ اپنا سوچ اور فکر جو ہے وہ دیا گیا۔ جب یہ وفد ملا تو بنیادی طور پر مسلمانوں کی جو ہے وہ سوچ اور فکر سے آگاہی کرنا مقصود تھا، لیکن جب یہ تصور دیا گیا تو انگریزوں نے اس کا ایک مثبت انداز کے اندر، کیونکہ وہ پہلے ہی اسی عمل کے ساتھ منسلک تھے کہ ہندوستان کے تمام طبقوں کے ساتھ جو ہے وہ رابطہ کر کے یا ان کی ان پٹ کے لیے جو کوئی راستہ جو ہے وہ اختیار کیا جائے۔ جان مارلے نے یہ تصور قائم کیا تھا۔ تو ایسا کہتا ہے کہ یہ عمل انگریزوں کے لیے مسلمانوں کا جو ہے وہ ایک مثبت قدم تھا، جس سے انہیں مسلمانوں کے مفادات کے لیے تحفظ کے لیے اقدامات اٹھانے سے متعلق جو ہے وہ ان پٹ حاصل ہوا۔ لیکن ہندوؤں کے نزدیک مسلمانوں کا یہ جو تصور تھا یہ انتہائی ایک ناقابل قبول قرار دیا جا سکتا ہے، کہ انہوں نے اس کے اوپر جو کمنٹس کیا وہ بنیادی طور پر ان کی جو اس وفد کے متعلق جو تصور اس کی عکاسی کرتا ہے۔ انہوں نے کہنا تھا اٹ واز کمانڈ پرفارمنس بائی دا مسلم۔ تو ایسا کہتے ہیں یہاں پر وہ ایک اور معنی اور مفہوم کے تحت اس کو تصور کرتے ہیں کہ اٹ واز primarily initiated by the Britisher to have the help of the Muslim to execute its policy in India, divide and rule۔ تو ایسا کہتے ہیں کہ یہ کہہ لیجیے کہ it was a command performance اور it was a well calculated plan of the Britisher to execute the divide and rule policy۔ تو بنیادی طور پر ہندوؤں نے اسے مسلمانوں اور انگریزوں کے درمیان جو ہے وہ ایک ایسا عمل قرار دیا جو مسلمانوں کے مفادات کا تحفظ کا کوئی تصور دے کر دراصل جو ہے وہ ہندوؤں کے خلاف جو ہے مسلمانوں کی مدد طلب کرنا ہے۔ لیکن اگر یہاں پر دیکھا جائے تو حقیقت کے طور پر اگر دیکھا جائے تو مسلمانوں کے لیے یہ جو تصور تھا یہ ایک انتہائی اہم تھا، کیونکہ مسلمانوں کے اندر یہ پہلا تصور ہے کہ جب انہوں نے اپنی سوچ اور فکر کے اندر جا کر یہ تصور اختیار کیا کہ اپنے مفادات کے تحفظ کے لیے جب تک کوئی عملی اقدام نہیں اٹھائیں گے اس وقت تک ان کے حقوق کے تحفظ کو یقینی بنانا جو ہے وہ ممکن نہیں رہے گا۔ تو اس طرح کہا جا سکتا ہے کہ برصغیر پاک و ہند کے اندر اگر مسلمانوں کو اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے مطالبات کی صورت میں اور پھر اس کو حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کے کسی تصور کے تحت اگر اس کی بنیاد کسی واقعے کو قرار دیا جا سکتا ہے تو دیٹ از obviously none other than except the شملہ وفد of 1906۔ تو ایسا کہتے ہیں برصغیر پاک و ہند کے مسلمانوں کی جو مڈل فیز آف دا پاکستان موومنٹ ہے اس کے اندر یہ مسلمانوں کی جدوجہد کے حقوق کے تحفظ کی جدوجہد کے لحاظ سے یہ ایک مثبت طاقتور اور اہم قدم تھا، کیونکہ جب یہ قدم اٹھایا گیا تو یہ it was not a one-sided affair، it was not the one-sided aspect that the Muslim did an attempt to present their demand to the Britisher، لیکن اس کا جو consequences سے that make the شملہ deputation a great success of the Muslim، because اس کے نتیجے کے اندر جو انگریزوں نے مسلمانوں کے ساتھ آئندہ اصلاحات کے لیے جو اپنے پروگرام تشکیل دیے اور اس سے مسلمانوں کی سوچ اور فکر کو جس طرح پذیرائی حاصل ہوئی وہ اس بات کا عملی ثبوت ہے کہ it was a great achievement of the Muslim to protect and enhance its interests in India under the British government۔ Thank you very much۔